मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यसु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत मुकाशफा की किताब 7 बाब 2 से 4 आयत और 9 से 14 आयत तक। मैंने हर कौम व नस्ल, कबीले और ज़बान से एक बड़ा हजूम देखा जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। एक दिन मैं यूहन्ना ने एक और फरिश्ते को मशरक की तरफ से ऊपर आते देखा। उसके पास जिंदा खुदा की मोहर थी और उसने उन चारों फरिश्तों से जिन्हें यह दिया गया था कि ज़मीन और समुंदर को नुकसान पहुंचाएं, बुलंद आवाज से पुकार कर कहा कि जब तक हम अपने खुदा के बंदों की पेशानी पर मोहर न कर लें, तुम जमीन और समुंदर और दरख्तों को नुकसान न पहुंचाना। और मैंने उनका शुमार जिन पर मोहर की गई थी सुना कि बनी इसराइल के सब कबीलों में से 1,24,000 पर मोहर की गई। इन बातों के बाद मैंने नज़र की तो क्या देखता हूँ कि हर कौम और कबीले और उम्मत और ज़बान में से एक ऐसा बड़ा हजूम जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, सफ़ेद जामे पहने और अपने हाथों में खजूर की डालियां लिए हुए तख्त और बरा के हजूर में खड़ा है और बुलंद आवाज से ललकार कर कहता है कि नजात हमारे खुदा की जो तख्त नशीन है और बर्रा की है। और सब फरिश्ते उस तख्त और उन बुजुर्गों और उन चारों जानदारों के इर्द गिर्द खड़े हैं। फिर वो तख्त के आगे मुंह के बल गिर पड़े और खुदा को सजदा किया और कहा, आमीन। बरकत और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज़्ज़त और कुदरत और कुव्वत अब्दुल आबाद तक हमारे खुदा को हासिल है, आमीन। और उन बुजुर्गों में से एक ने मुझसे खिताब करके कहा कि जो सफ़ेद जामे पहने हैं वो कौन हैं और कहाँ से आए हैं। मैंने उससे कहा कि ए मेरे आका, तू ही जानता है। तू तो उसने मुझसे कहा कि ये वो हैं जो बड़ी अजियत से निकल कर आए हैं और जिन्होंने अपने जामों को बर्रा के खून में धोया है और उन्हें सफ़ेद किया है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा। ज़बूर 23 पहली आयत से 6 आयत। जमायती जवाब, ए खुदावंद, ऐसे तेरे दीदार के ख्वाह हैं। ज़मीन और उसकी मामूरी खुदावंद की है, जहान और उसके बाशिंदे, क्योंकि उसने समुद्रों पर उसकी बुनियाद रखी और दरियाओं पर उसे कायम किया। जमायती जवाब, ए खुदावंद, ऐसे आदमी हैं जो तेरे दीदार के ख्वाह हैं। खुदावंद के पहाड़ पर कौन चढ़ेगा और उसके मुकद्दस मकाम पर कौन खड़ा होगा। वही जिसके हाथ साफ और जिसका दिल पाक है, जो बातिल चीज़ों पर अपना दिल नहीं लगाता। जमायती जवाब, ऐ खुदावंद, ऐसे आदमी हैं जो तेरे दीदार के ख्वाह हैं। वो खुदावंद की तरफ से बरकत और अपने मुखलिस खुदा की तरफ से अजर पाएगा। ये उनकी पुश्त है जो उसके तालिब
اور یعقوب کے خدا کے دیدار کے خواہ ہیں۔ جماعتی جواب: اے خداوند، ایسے آدمی ہیں جو تیرے دیدار کے خواہ ہیں۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی دوسری تلاوت مقدس یوحنا رسول کا پہلا خط، تیسرا باب، پہلی آیت سے تیسری آیت۔ ہم خدا کو ویسا ہی دیکھیں گے جیسا وہ ہے۔ اے بچوں، دیکھو کیسی محبت باپ نے ہم سے کی ہے کہ ہم خدا کے فرزند کہلائے، اور ہم ہیں بھی۔ دنیا ہم کو اس لیے نہیں جانتی کیونکہ اس نے اس کو بھی نہیں جانا۔ اے پیارو، اب ہم خدا کے فرزند ہیں، اور یہ تو اب تک ظاہر نہیں ہوا کہ ہم کیا کچھ ہوں گے، پر ہم یہ جانتے ہیں کہ جب وہ ظاہر ہوگا تو ہم بھی اس کی مانند ہوں گے، کیونکہ اسے ویسا ہی دیکھیں گے جیسا وہ ہے۔ اور جو کوئی اس سے یہ امید رکھتا ہے اپنے آپ کو ویسا ہی پاک رکھتا ہے جیسا وہ پاک ہے۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ نعرہ حمد۔ اے سب تھکے ماندو بوجھ سے دبے ہوئو، خداوند فرماتا ہے میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ آج کی انجیل مقدس متی کے مطابق 5 باب، پہلی سے 12 آیت۔ خوش ہو اور خوشی کرو، کیونکہ آسمان پر تمہارا اجر بڑا ہے۔ اور یسوع ہجوم کو دیکھ کر پہاڑ پر چڑھ گیا، اور جب بیٹھ گیا اس کے شاگرد اس کے پاس آئے، اور وہ اپنا منہ کھول کر انہیں سکھانے لگا کہ مبارک ہیں وہ جو روح کے غریب ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہت انہی کی ہے۔ مبارک ہیں وہ جو حلیم ہیں، کیونکہ وہ زمین کے وارث ہوں گے۔ مبارک ہیں وہ جو غمگین ہیں، کیونکہ وہ تسلی پائیں گے۔ مبارک ہیں وہ جو راستی کے بھوکے اور پیاسے ہیں، کیونکہ وہ آسودہ ہوں گے۔ مبارک ہیں وہ جو رحم دل ہیں، کیونکہ ان پر رحم کیا جائے گا۔ مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں، کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں، کیونکہ وہ خدا کے فرزند کہلائیں گے۔ مبارک ہیں وہ جو راستی کے سبب سے ستائے گئے، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ مبارک ہو تم جب میرے سبب سے لوگ تمہیں لعن طعن کریں اور ستائیں، اور ہر طرح کی بری باتیں تمہاری نسبت ناحق کہیں۔ خوش ہو اور خوشی کرو، کیونکہ آسمان پر تمہارا اجر بڑا ہے، اس لیے کہ انہوں نے ان نبیوں کو جو تم سے پہلے تھے اسی طرح ستایا۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح، تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ عزیز دوستو، آپ سب سے گزارش ہے کہ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں، کامنٹس کریں، اور ہر ایک قوم تک، قبیلے تک اس پاک اور زندہ کلام کو پہنچائیں، تاکہ جس طرح آپ خداوند کے پاک اور زندہ کلام کے وسیلہ سے برکت پاتے ہیں، صحت پاتے ہیں، تندرستی پاتے ہیں اور خدا کی نجات حاصل کرتے ہیں، اسی طرح غیر اقوام والے بھی
खुदावंद के पाक और जिंदा कलाम के वसीला से बरकत पाएँ, सेहत पाएँ, तंदुरुस्ती पाएँ और खुदावंद की निजात हासिल करने के लायक ठहरें। आप सबसे गुजारिश है इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और लोगों तक ज़रूर पहुँचाएँ। मसीह के नाम से आमीन।